नाज़रीन, अमरीकी सदर ने एक बार फिर नेटो के बाद जो है वो अब कनाडा को जो है धमकी दी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन के मामले पर एक बार फिर सख्त और जहराना लहजा इख्तियार करते हुए इस बार कनाडा को बराह रास्त निशाने पर ले लिया है। ट्रंप के ताज़ा बयानात ने न सिर्फ वाशिंगटन और ओटावा के ताल्लुकात में तनाव पैदा कर दिया बल्कि आलमी तजारती निज़ाम में एक नई कशीदगी की लहर भी दौड़ गई है। मैं हूं इरफान रैना और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। ट्रंप ने कनाडा के वज़ीर आज़म मार्क कार्नी को दानिस्ता तौर पर गवर्नर कहकर मुखातिब किया, यानी कि उन्होंने उनके ओहदे से उनको दस्तबरदार कर दिया, यानी जो वज़ीर आज़म है उन्हें गवर्नर बना दिया और कहा कि मुखातिब होकर ये कहा कि अगर कनाडा ने चीन के साथ ऐसे माहदे किए या कोई भी इस तरह के माहदे किए जिसके नतीजे में वो चीन के लिए एक ड्रॉप ऑफ पोर्ट बना तो अमेरिका इसके संगीन नताइज बरामद करेगा। ट्रंप के मुताबिक अगर चीन कनाडा के रास्ते अपना सामान अमेरिका में डंप करने की कोशिश करता है तो वाशिंगटन इसकी इजाज़त हरगिज़ नहीं देगा। उन्होंने कहा कि अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे उन्होंने कहा कि इस पर सख्त रद्द अमल देते हुए लिखा उन्होंने कि मार्क कार्नी ये समझते हैं कि वो कनाडा को चीन के लिए एक ऐसा दरवाज़ा बना देंगे जहां चीनी जो मसनूआतें अमरीकी मंडी में दाखिल हों तो वो शदीद गलतफहमी का शिकार है। ट्रंप ने इंतहाई सख्त लहजा इस्तेमाल करते हुए कहा कि चीन कनाडा को जिंदा ही खा जाएगा और इसके जो नतीजे होंगे वो कनाडा के कारोबार, इसके समाजी ताने बाने और इसके तर्ज ज़िंदगी को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुंचेगा। इससे अमरीकी सदर ने वाज़ेह इंतबा देते हुए कहा कि अगर कनाडा ने चीन के साथ किसी भी किस्म का मुआहदा किया जिससे अमेरिका की मंडी मुतासिर हुई तो अमेरिका फौरी तौर पर कनाडा से आने वाली तमाम मसनूआत पर 100% टैरिफ नाफिज कर देगा। उनके बकौल ये इकदाम न सिर्फ एक तजारती जवाब होगा बल्कि अमेरिका के कौमी मफादात के दिफा का हिस्सा भी होगा, यानी कि अब ग्रीनलैंड के बाद अब कनाडा जो है वो निशाने पर है। डोनाल्ड ट्रंप के लगातार जो है वो बयानात आ रहे हैं क्योंकि कई चीज़ें ऐसी हैं जो सामने नहीं आ रही थी, लेकिन अब ट्रंप जो है वो खुलकर उन पर बात कर रहे हैं और लगातार बयान दे रहे हैं। ये पहला मौका नहीं है कि ट्रंप ने कनाडा पर इस नौइयत के इल्ज़ाम आयद किए हों। इससे कबल उन्होंने ग्रीनलैंड के मामले पर भी कनाडा को तनकीद का निशाना बनाया था। ट्रंप ने इल्ज़ाम लगाया था कि कनाडा के ग्रीनलैंड से मुतल्लिक मौजूदा गोल्डन डोम मिसाइल डिफेंस सिस्टम की और मुखालफत करार दे रहा है क्योंकि कनाडा ने पहले इस पर मुखालफत की थी कि अमेरिका को ये सिस्टम वहाँ पर ये जो डिफेंस सिस्टम मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वहाँ पर नहीं लगाना चाहिए। हालांकि इनके मुताबिक ये निज़ाम न सिर्फ अमेरिका बल्कि कनाडा की सलामती के लिए भी फ़ायदेमंद हो सकता है। ट्रंप का दावा था कि एक तरफ कनाडा दिफाई मसनूआत की मुखालफत कर रहा है और दूसरी जानब चीन के साथ अपने इक़्तिसादी जो ताल्लुकात हैं उनको मजबूत बनाने में मसरूफ़ है। ट्रंप ने फिर से कहा कि ग्रीनलैंड कनाडा जो है ग्रीनलैंड के ऊपर मौजूदा गोल्डन डोम के फैसले के खिलाफ मौक़िफ़ इख्तियार किया हुआ है इन्होंने, जबकि इसी दौरान इसने चीन के साथ तजारत के हक में कदम बढ़ाया जो उनके बकौल पहले ही साल में कनाडा को हड़प लेगा। ट्रंप के मुताबिक फैसला कनाडा के लिए तवील अलमुद्दती तबाही का सबब बन सकता है। अच्छा, यहाँ पे काबिल जिक्र बात यह है कि कनाडा के वज़ीर आज़म मार्क कार्नी ने हाल ही में चीन का दौरा किया था जहाँ दोनों ममालिक के दरमियान कई अहम इक़्तिसादी अमूर पर इत्तफाक हुआ। इस दौरे के दौरान चीनी और कैनेडियन हुकाम हैं उनके ज़रिए मसनूआत पर आए चीनी महसूलात में कमी और चीनी इलेक्ट्रिकल गाड़ियों को कोटा सिस्टम के तहत कनाडा में मार्केट के दाखिले की इजाज़त देने पर इत्तफाक हुआ। मार्क कार्नी ने इन फैसलों को चीन के साथ कनाडा की तजारत के दोबारा उसको मुतहर्रिक करने की एक संजीदा कोशिश करार दिया था। यहीं ट्रंप के ताज़ा बयानात के बाद ये वाज़ा हो गया है कि अमेरिका चीन के साथ किसी भी ऐसे तजारती रास्ते को कबूलने के लिए तैयार नहीं है जो बिलवास्ता तौर पर अमेरिका की मंडी तक रसाई फराहम करेगी। मुबसरीन यहाँ पर क्या कहते हैं? मुबसरीन के मुताबिक ट्रंप की ये सख्त पॉलिसी न सिर्फ चीन के खिलाफ उनकी जाराना हिकमत अमली का तसलसल है बल्कि इस बात का इशारा है कि अमेरिका अपने करीबी इत्तेहादियों को भी चीन के साथ ताल्लुकात में सख्त हदूद के अंदर रहने पर मजबूर कर रहा है।
یہاں پر ایک بات تو کلیئر ہو رہی ہے کہ ٹرمپ جو ہے جس طرح سے نیٹو کے سامنے کھل کر بات کرنے لگے، نیٹو کے خلاف بات کرنے لگے، اور ان کے بیچ میں کافی مطلب ایک قسم کی دوری کہیں گے ہم، کیونکہ جس طرح سے افغانستان کی جنگ میں انہوں نے کہا کہ نیٹو پیچھے رہا، اب اس سے پہلے بھی کینیڈا پر کئی طرح کی انہوں نے وار کیے ٹیرف کو لے کے، اب پھر سے جو چین کے ساتھ میں ان کے تعلقات کو لے کر انہوں نے سخت رد عمل کے، آخر ٹرمپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ کیا وہ رشتے سنوار رہے ہیں یا رشتے اپنے خراب کر رہے ہیں؟ کیا امریکہ کو اس سے بہت بڑا نقصان یا دھچکا پہنچنے والا ہے؟ کیا دھیرے دھیرے نیٹو کے اندر جو ممالک ہیں، غیر امریکی جو ممالک ہیں جو نیٹو کے اندر شامل ہیں، کیا یہ امریکہ سے اختلاف کریں گے؟ کیا یہ دور ہوتے چلے جائیں گے؟ کیا نیٹو اور جو نیٹو کی فورسز ہیں، یورپ کو مان لو آپ، پھر مڈل ایسٹ کے اندر ماحول خراب ہے اس وقت، کیا یہ سارا جو ملبہ ہے جتنا بھی یہ جس طرح کے بیانات ٹرمپ دے رہے ہیں، کیا یہ امریکہ کے اوپر گرنے والا ہے؟ کیا امریکہ ٹوٹنے کی کگار پہ ہے؟ اس لیے اس طرح کے بیانات لگاتار جو ہیں وہ ٹرمپ دے رہے ہیں، یہ دیکھنا ہے، کیونکہ لگاتار وہ جنگی جنون سوار ہے ٹرمپ پر، اور وہ لگاتار ایران کو بھی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ مڈل ایسٹ کے اندر ایک پاور بیلنس جو ہے وہ اب برابر ہوا تھا، کیونکہ اسرائیل اس سے پہلے جو تھا وہ اپنا پاور شو کر رہا تھا مڈل ایسٹ میں، لیکن ایران کے حملوں کے بعد جس طرح سے ایران نے وہاں پر اس پاور کو بیلنس کیا ہے، اور یمن نے جس طرح سے منہ توڑ جواب دیا تھا اسرائیلی حملوں کو، اور جس طرح سے امریکی حملوں کو، اور اس نے جو بندرگاہ ہے اس کو بند کیا تھا اور وہاں سے کسی کو گزرنے کی اجازت نہیں دے رہا تھا، اسی طرح سے اب ایران بھی بیلنس آف پاور میں ایک کردار ادا کر رہا ہے، اور وہ ہی ایک خطے میں اس طرح کا ملک ہے جس نے پاور کو بیلنس کیا ہے مڈل ایسٹ کے اندر، جو کئی ممالک کے لیے خطرہ بھی ہے، جہاں پر کئی عرب ممالک نہیں چاہتے کہ ایران جو ہے وہ اس خطے میں پاورفل ملک کے طور پر جو ہے وہ سامنے آئے۔ اب اسی طرح اب جو ٹرمپ ہے وہ لگاتار اسرائیل کی آئمہ پہ کام کر رہا ہے، اور اسرائیل کو بیک فٹ پہ رکھ کے خود فرنٹ فٹ پر آ کر کھیل رہا ہے، اور وہ دیگر ممالک کے ساتھ یعنی اپنے اتحادیوں کے ساتھ بھی اس وقت کوئی نرمی نہیں برت رہا، انہیں بھی کئی طرح کی ٹیرف کی دھمکیاں یا ان پر دباؤ بنانے کی کوشش کر رہا ہے، جن میں اب کینیڈا بھی آ چکا ہے، گرین لینڈ پر پہلے دھمکی دے چکے ہیں، وینزویلا پر پہلے ہی انہوں نے ایک اٹیک کیا ہے، اب کینیڈا پر پھر سے انہوں نے ٹیرف لگانے کا جو ہے وہ انڈیا دے دیا ہے، اور کہا کہ اگر چین کے ساتھ آپ نے کسی طرح کا بھی معاہدہ کیا اور آپ نے چائنا کو الاؤ کیا کینیڈا کے اندر اپنی جو مصنوعات ہیں وہ لا کے وہاں پہ ڈمپ، یہاں وہ آپ ایک قسم کا پورٹ بنے تاکہ وہ امریکہ کے اندر اپنی مصنوعات لائے اور اپنے کاروبار کو آگے بڑھائے، تو ہم آپ سے سختی سے نپٹیں گے۔ اور جس طرح سے وزیر اعظم کو انہوں نے گورنر کہہ کر مخاطب کیا، یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اب یہ سوچنے والی بات ہے کیا ٹرمپ پچھڑ رہے ہیں یا وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہیں کہ وہ ہر ملک کو اس طرح کی دھمکیاں دینے پہ مجبور ہو گئے ہیں۔